अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं इसरार अहमद कसाना और जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे साथ एम्बेसडर ज़फ़र हिलाली साहब मौजूद हैं और हमने बात करनी है बेसिकली आज जो न्यूज़ीलैंड की क्रिकेट टीम के जाने से मामला शुरू हुआ तो फिर इंग्लैंड ने भी इनकार कर दिया है और अब आगे जाके इसका जो स्नोबॉल इफ़ेक्ट है वो कहाँ तक पहुँचेगा ये भी ज़रा देखेंगे। लेकिन सारी सिचुएशन जो है उसको हैंडल कैसे किया जाए? मुख्तलिफ आरा हैं कि जी हमें ज़रा थोड़ा-सा टेक ऑन करना चाहिए उनको, हमें रिएक्ट करना चाहिए एग्रेसिवली। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, बहुत ही प्रैग्मैटिकली इसको हैंडल करना चाहिए। अब सफारतकारी में जो चीज़ें होती हैं, आज हमने सोचा कि उनसे पूछते हैं कि सफारतकारी कैसे की जाए इस मामले में। और चूँकि इस वक़्त सिचुएशन जो है वो बहुत टफ़ है पाकिस्तान के लिए, हर तरफ से अटैक है पाकिस्तान के ऊपर, तो कैसे हैंडल किया जाए? ज़फ़र इलाही साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। हिलाली साहब, सबसे पहले तो मुझे ये बताएँ कि ये जो सिचुएशन डेवलप हुई है, एक तो ये है कि इसमें हमारा तो कोई कसूर नहीं है, ये पहले से लगता है कि सब कुछ तयशुदा था। अब जो हो गया है, अब उसके बाद इसको हैंडल कैसे किया जाए जी? ज़रा क्या अप्रोच होनी चाहिए हमारी? देखिए, पहली बात तो ये है कि आई डोंट एग्री कि ये पहले से इन्होंने फिक्स किया हुआ था, बिकॉज़ अगर ये अच्छा, पहले से फिक्स करते तो मेरे ख्याल में उनके आने की ज़रूरत नहीं है और उधर से ही बहाने बनाने लग जाते। तो मेरे ख्याल में हाँ, कुछ हुआ है व्हिच वी डिड नॉट रिपोर्ट, मगर उनको इंडिपेंडेंटली पता चला है। अगर ठीक, हम मिसाल के तौर पे करते कि एक सुसाइड अटैक आप पे होना था, मगर हाँ, हमने उसको देखा, इन्वेस्टिगेट किया, मगर दैट वाज़ अ रॉन्ग रिपोर्ट और हाँ, जो लोगों ने किया वो ये थे और हमने उनको न्यूट्रलाइज कर दिया या उनसे बातें हो गई है, तो यू सी दैट वुड हैव बीन सम कंफर्ट। मगर हमें नहीं पता था, हमें उस वक्त बताया गया जैसे द सेम टाइम जो न्यूजीलैंड को बताया गया, विद हाँ, द रिजल्ट दैट हम ये तो नहीं कह सकते थे कि हमें पता था और ये फ्रॉड है या हमने टेकन एक्शन। दूसरी बात है, सुना है कि ये काफ़ी सीरियस मूव था, मे बी इट वॉज वेल प्लान्ड, हाँ, मगर दे वर जेन्युइनली कन्विंस्ड इट वॉज सीरियस और उन्होंने फिर कहा कि भाई ये इतना खतरा है कि हम नहीं जा सकते। उसके बाद तो एक किस्म का रोलिंग हो गया। ब्रिटेन जो जिन्होंने इस न्यूज़ को ब्रेक किया था और हाँ, उनको ब्रेक किया था, हमें ब्रेक किया था, जाहिर है वो खुद नहीं आ सकते, ऐसे तो नहीं हो सकता ना कि हाँ, वो किसी और को ये कहते हैं कि ना जाओ और वो खुद आ जाए। तो हाँ, दिस आई थिंक इज द रियल स्टोरी। ऑफ कोर्स हमें पता नहीं है सच था या झूठ था, मगर अब मेरे ख्याल में ये कहना कि परफिडियस एल्बियम ये गोरेों का ये हालत है प्रीवियस, हाँ, मेरे ख्याल में बेहतर ये होगा कि एक्सेप्ट करें कि वो एक जेन्युइन थ्रेट उनके ये में था, ऑल्दो वी डोंट बिलीव इट वाज जेन्युइन, मगर उनके बिलीफ में, एंड इट इज अंडरस्टैंडेबल द एक्शन दे टुक। अब आप अपने लोगों को वो फीस दें क्रिकेट का जो वो चाहते हैं, जो हाँ। वो मिस कर रहे हैं, तो दूसरे लोगों को बुलाएं, वर्ल्ड टीम लगाएं, एशियन टीम लगाएं, थोड़ा सा एक नाइस कंपेटिटिव स्पिरिट क्रिएट करें। ये नहीं कि रोने लग जाएं और कहें हाय हाय देखिए हमारे साथ क्या हुआ। ठीक है। अच्छा, अब ये जो आपने फरमाया कि उनको क्रेडिबल लगा ये थ्रेट, लेकिन कम से कम अगर क्रेडिबल भी होता तो हिलारी साहब, आप सारी ज़िंदगी आपने सफारतकारी की है, तो उनको हमारे साथ शेयर करना चाहिए था ना। हमें बताते कि जनाब ये जो सूरत हाल है ये हमें पता चली है, ये हमें इंफॉर्मेशन मिली है, हमारे हाईएस्ट लेवल पे कम से कम शेयर करते ताकि एम्बैरेसमेंट तो ना होती ना। कि पहले बात तो ये है, तो हम उनसे पूछते आपको बताया कौन, हुँ, है ना? हम तो हाँ, ये पूछते हैं ना सोर्स क्या है भाई, हाँ, और वो सोर्स नहीं डिक्लेयर कर सकते। माफ करिए, मिसाल के तौर पे अगर वो ऐसा सोर्स था जो पाकिस्तान को अगर पता चल जाए उसकी बुरी हालत हो, तो मेरे ख्याल में नो पॉइंट इन स्पेक्युलेटिंग। दिया हमें कि एक थ्रेट है, क्रेडिबल है, हम समझते हैं रियल है, सीरियस है, हम जा रहे हैं। अच्छा, लेकिन एक चीज़ मुझे बताएँ, मैं देख रहा था कि इंग्लैंड में मैं आपको सुनाता हूँ, बल्कि जो स्काई टेलीविज़न के ऊपर एक जर्नलिस्ट हैं पीटर ओबर्न, उन्होंने इसके ऊपर रिएक्ट किया है, वो देखिए ज़रा सुनिए क्या कह रहे हैं। Look, the English cricket security assessment we learned was unchanged. It was judged to be safe. The British High Commission, we learned, was happy with this. This was, in other words, of course, events have been going on in Afghanistan, but the security advice was
it was okay to travel. This is a decision taken by the English Cricket Board. And by the way, why haven't we heard from Ian Watmore, chairman of the English Cricket Board? Why hasn't he come out and justified that decision? Invisible Ian. Can I suggest that you ask Invisible Ian to come on to Sky TV and justify his decision, because it stinks. Why do you think the ECB has made this decision then? Because they're pusillanimous, they're afraid of the players, they're affected by the Indian, keeping in with the Indians, and particularly the IPL. One notices that Owen Morgan, the English cricket captain, who pulled out of a Bangladesh tour 4 or 5 years ago, he's playing in the IPL. It smells to me, I can't tell this as a matter of fact, but we need to know that his player power and a craven, pusillanimous, cowardly board prepared to kick one of our closest cricketing allies, to whom we owe an enormous debt of gratitude and honour, to kick them in the, well, I was almost going to say in the, somewhere unmentionable on Sky TV, but to kick them in the teeth. अब ये उनके अपने लोग ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान जो उनका क्लोजेस्ट एलाई था उसको उन्होंने इस तरह डिच किया है और इस तरह नहीं करना चाहिए था, और ये प्लेयर पावर है, ये इंडिया की आईपीएल की वजह से उन्होंने किया है. तो ये अब सिचुएशन जो उसमें अब लोग बात तो कर रहे हैं, अब उनके जो साबिक कप्तान है वो सामने आ रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि आपने गलत किया है. न्यूजीलैंड की टीम के ये लोग कह रहे हैं कि इस तरह आपने पाकिस्तान को बहुत ज्यादा हर्ट किया है. तो ये सूरत हाल तो हैंडल की जा सकती थी ना अच्छे तरीके से डिप्लोमेटिकली. देखिए, इनका फैसला गलत था. आप और मैं ऑलमोस्ट सर्टेनली कहेंगे कि गलत था, मगर दिस इज, हम तो अगेन हमारा जो जजमेंट है इन पे, इनकी सब्जेक्टिव जजमेंट थी. आपसे मैं ये पूछना चाहता हूँ, आप बैठे हुए हैं न्यूजीलैंड में, आपका क्रिकेट बोर्ड ने कहा है जाएं टीम भेजें पाकिस्तान, वो टीम पाकिस्तान आता है, आप क्या करते हैं कि आप हायर करते हैं एडवाइजर्स को, ठीक है ना, स्पेशल सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स को आप हायर करते हैं, और वो सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स का वो एडवाइस आप सुनते हैं, तो आप जाते हैं, आप उधर पहुंचते हैं, आप उधर 6 दिन ठहरते हैं, और 7वें दिन जैसा मैच शुरू होना है, आपके वही सिक्योरिटी एडवाइजर्स जो आपको ये एडवाइस दिए थे कि जाओ और खेलो, कहते हैं ये इंफॉर्मेशन आया है, हमारा फर्ज है कि आपको हम बताएं, और हमारा फर्ज है कि आपको कॉशन करें. वो न्यूजीलैंड प्राइम मिनिस्टर कहती है आपने मेरे नोटिस में लाके आप कह रहे हैं कि मैं 0.1% भी रिस्क ले सकती हूँ, इतना तो होगा. तो कह रहे हैं हाँ जरूर 0.1% अगर रिस्क नहीं होता तो हम आपको नहीं बताते. तो कहती दैट्स गुड इनफ फॉर मी, मैं नहीं रिस्क करती चाहती हूँ उनके लाइव्स और मेरा करियर. भाई उसका पॉलिटिकल करियर, आप बताएं उसकी जगह में आप क्या करते? पाकिस्तान को खुश करते कि अपने आप को और अपने टीम के लाइव्स को, इवन दो आप सोचते कि वेरी लिटिल चांस, 0.1% तो था. तो देखिए आप लोग जो भी हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से देयर आर ऑलवेज रॉन्ग. फ्रॉम अ पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ अ रीजनेबल असेसमेंट, जैसे ये आदमी कह रहा था, एंड ही इज नाउ एड्यूसिंग एविडेंस टू बैक हिमसेल्फ अप, वो शायद सही है. वो क्या पता भाई क्या क्या पावर और क्या क्या प्रेशर्स, और अगर प्लेयर्स से ये मूवमेंट आ रही है तो भाई दे आर द की पीपल. वो जाके बैट करके कहें व्हाट डू आई नो, आई सॉ अ फ्लैश, आई डिडंट वांट टू बैट, आई वांटेड टू गेट बैक. माने आई एम जस्ट पॉइंटिंग आउट टू यू क्या क्या चीजें हो सकते हैं. तो ऐसे माहौल में आई डोंट ब्लेम Ardern, the New Zealand Prime Minister, and nor do I blame us. We have every right to feel we have been. Magar there it is. Now, what are you going to do? Yes. Just keep on and criticizing, or move ahead and give our people the cricket they want? तो पाकिस्तान को फिर ये चाहिए कि पाकिस्तान अपने डोमेस्टिक लेवल के ऊपर इतनी स्ट्रॉन्ग टीम बन जाए कि लोग जो हैं वो उसकी रिस्पेक्ट करें, खुद लोग आना चाहें और खुद उसके साथ प्ले करना चाहें, और खासतौर पर जो क्रिकेट इकोनॉमी है उसको स्ट्रेंथन किया जाए. इज दैट व्हाट यू आर सेइंग? बिल्कुल भाई, मैं कहता हूं कि आप हर वक्त
آپ لوگ ایسے کانٹیکٹس میں رہے ہیں with great players, great team, great captains, past or present, کہ آپ ان کو وہ willingly آئیں. جیسے کرس گیل نے کہا ہے I'm leaving for Pakistan, I'm so convinced کہ یہ ٹھیک لوگ ہیں. وہ آئے. کرس گیل, I mean half the stadium would like to see Chris Gayle bat. چلیے اور لوگوں کو بلائیں. گبز کہتا ہے کے لیے تیار ہوں, 4-5 اور لوگ آنے کے لیے, 4-5 آپ اپنے لوگ لگائیں, کوئی مانے کچھ پہ لگائیں, بنائیں. Give the people the cricket they want. میرے تو خیال میں ٹھیک ہے. اچھا اب ذرا تھوڑا سا چینج نہیں کر سکتے. بالکل ٹھیک ہے. اب ذرا افغانستان پہ تھوڑا سا آ جاتے ہیں. افغانستان کی جو سچویشن ہے ایمبیسڈر صاحب, اس میں بتائیں کہ کیا صورتحال چل رہی ہے پاکستان کے اوپر. پھر ایک طرف سے دوسرے لوگ جو ہیں وہ بھی اٹیک کر رہے ہیں, امریکنز کی طرف سے بھی اٹیک آ رہا ہے, اور یو کے اور دوسرے جو لوگ ہیں وہ ظاہر ہے پاکستان سے وہ توقعات جو انہوں نے باندھی ہوئی ہیں وہ آپ سمجھتے ہیں کہ ریزنیبل ہیں, کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ جو کچھ بھی افغانستان میں ہوا ہے اس کی ساری ذمہ داری پاکستان کے اوپر ہے. بکواس. آپ کو میں کہتا ہوں بڑے افسوس سے کہ طالب کے جو عام تھگز وہ خود پاکستان کا جو آ رہا ہے ان کتنے غریب ہیں, کتنے ہمیں کر کے ان مدد کر رہے ہیں. ہم ہمارے جھنڈے کے ساتھ پبلک ویو, یار یہ قسم کی, میں نے ٹویٹ کیا ہے اس قسم کی. آپ دیکھیں بیسٹ صاحب آپ کی آواز کٹ رہی ہے. میں آپ کو آڈیو پہ لیتا ہوں اور اس میں پھر آپ سے بات کرتا ہوں, کیونکہ آپ کی بہت امپورٹنٹ بات ہے جو کہ ہم سننا چاہیں گے کہ آپ کے ساتھ پتہ چلے ہمیں کہ آپ کیا کہہ رہے تھے. میں آڈیو پہ لے لیتے ہیں ہم ان سے اور بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں. خواتین حضرات میں معذرت چاہتا ہوں, یہ سگنل کے ایشوز جو ہیں نا یہ ہمارے ساتھ آج کل بہت آتے ہیں. جی بیسٹ صاحب سوری, آڈیو پہ بات کر لیتے ہیں. جی آپ کیا کہہ رہے تھے؟ میں یہ کہہ رہا تھا, آپ کیا سنا تھا آپ نے, پتہ نہیں. بس آپ نے کہا تھا کہ یہ سب بکواس ہے. کیا بکواس ہے؟ آپ نے کچھ کہا تھا کہ یہ جو ہم پہ اٹیک آ رہا ہے, شاید آپ نے اس طرح کی بات کی تھی, کیونکہ پھر بات آواز آپ کی کٹنی شروع ہو گئی تھی. آپ نے کہا تھا یہ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, جو لوگ ہمارے بارے میں کہہ رہے ہیں, دوسرے لوگ جو ہیں جی مختلف ملکوں کے, وہ میں بعد میں آؤں گا. میں اس وقت یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ افغان کیا کر رہے ہیں ہمارے ساتھ, یہ طالبان ہمارے ساتھ کس قسم کی سلوک رکھ رہے ہیں. وہ جو آج جھنڈا اتارا ہے, انہوں نے جھنڈا اتارا ہے. ان کے جو عام تھگز ہیں, وہ جو اپنے آپ کو وہ طالبان کے مجاہدین جو بھی یہ اپنے آپ کو بلاتے ہیں, انہوں نے دیکھا آپ نے کیا کیا ہمارے جھنڈے کے ساتھ. یہ تو پیپل انڈر ڈائریکٹ کنٹرول یہ کر رہے ہیں وہ کھانے کے ساتھ جو ہمارے پاس نہیں ہے. آپ بیلٹ باندھ ٹائٹن کر کے ہم ان کو کھانا بھیج رہے ہیں, دوائیاں بھیج رہے ہیں. ہمارے علاقے میں کدھر ہے کھانا اور دوائی ہے, پھر بھی ہم ان کو مدد کر رہے ہیں. اور یہ سلوک ہو رہا ہے ہمارے ساتھ ایٹ دی آفیشیل لیول, ان دا سینس کہ ان کے جو یہ ہیں لوگ جو لڑتے ہیں ان کے لیے. ایسا اگر یہ چلے گا تو میں معاف کریے ڈیمونسٹریشنز ہوں گے پاکستان میں ہمارے ٹرکس کے خلاف, جو ہم خوشی سے بھیج رہے تھے, جو ہم سب کہہ رہے تھے جانا چاہیے جانا چاہیے. مگر ایک غریب نے مجھے کہا کدھر جانا چاہیے, سنجانی کو بھیجیں, ادھر بھیجیں, ادھر بھیجیں, ادھر بھی کھانا نہیں ہے, آپ افغانستان کو بھیج رہے ہیں. What do you think? I mean, میں معاف کریے, ایک ان کا جو طالبان کا ریپریزنٹیٹیو ہے وہ کہتا ہے کہ what does Pakistan mean, ہم انکلوسیو یہ وہ, ہم وہ لوگوں کو لائیں گے جو ہم سمجھتے ہیں مناسب ہو, یہ ہمارا فیصلہ ہے, دخل کیوں دے رہے. دوسرا کہہ رہا ہے تھینک یو, ہاں بہت شکریہ, عمران خان نے بڑے اچھے تقریر کیے, ہم بڑے خوش ہیں اور بہت شکریہ آپ کے اسسٹنٹس کے لیے. تو
which is the Afghanistan which is true. हाँ कौन सा है तालिबान का डिप्टी मिनिस्टर या फुल मिनिस्टर? ये क्या हो रहा है भाई? और हमारे जो साहब है सबके एम्बेसडर बनना चाहते हैं इमरान खान साहब, बड़ी अच्छी बात है, हम चाहते हैं कि वो ठीक से रिप्रेजेंट करें किसी को भी, खासतौर ये बेचारे अफगान को जो तबाही हो रही है उनके मुल्क पे, ऑन द वर्ज ऑफ फैमिन है। हाँ मत थोड़ा सोचिए, हमारे लोगों का भी सोचिए, उनको थोड़ा सा उनको बताएं ना कि हाँ मैं तुम्हारे लिए भी परवाह करता हूँ। ठीक बात। माफ करिए, अब पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शंस हैं, फिर क्या करे पाकिस्तान? फॉर्मली एहतजाज करे इसके बारे में? नहीं, फॉर्मली तो नहीं करना चाहता है जी। जो लोग देख रहे हैं, जो लोग वो शॉट देखा है, हाँ। जो लोग वो देखेंगे, जो लोग वो देखेंगे कि वो लोग जिनको हम मदद कर रहे हैं, हम पेट बांध बेल्ट टाइटन करके खाना बेच रहे हैं, वो ये हरकतें कर रहे हैं, आप मुझे बताएं वो क्या कहेंगे? सिर्फ अफगान होता कर सकता है। दे आर फेमस फॉर बीइंग अनग्रेटफुल। ये भी मैं रिकॉर्ड पे लाना चाहता हूँ। व्हाट इज इट? पहले दिन से वो हमारे खिलाफ रहे हैं। जो भी बना दो वो भी गलत, खाना भेजो वो भी बुरा, दवाई भेजो वो भी बुरा। यार हद होती है। सही बात। अच्छा, अब सिचुएशन जो है वो तो चलें, ये एक वाकया हुआ है, इसके ऊपर भी हम बात करते रहेंगे, लेकिन अब ये जो सूरत हाल बन रही है, हुकूमत जो है आज उन्होंने मजीद कैबिनेट में इजाफा किया है, कुछ लोगों को मिनॉरिटीज के साथ भी जो लोग रिलेटेड हैं उनको भी शामिल किया है। अपने तौर पर तो उन्होंने इंक्लूसिव बनाने की कोशिश की है। आर यू सेटिस्फाइड विद इट? देखिए, मैं और आप जो है, वी आर नोबडी टू बी सेटिस्फाइड। अगर आप मुझे पर्सनली पूछें और अगर आप मुझे पर्सनली मैं आपको पूछूं तो आप कहेंगे ऑफ कोर्स नॉट, इसलिए कि हमारा इंटरप्रिटेशन ऑफ इस्लाम मुख्तलिफ है, प्रोग्रेसिव है। हम नहीं समझते जो उनका स्पोक्समैन ने किया है कि औरतें इसलिए पैदा हुए हैं सिर्फ बच्चे पैदा करने। He has announced their only job is to give birth. तो अगर आप तो मगर ये उनका काम है भाई, दिस इज देयर बिजनेस। उन्होंने वादा किया है, किया है कि नहीं किया है? वादा किया है ना, किया बिल्कुल, लिख के किया है ना। तो अगर लिख के तुमने कहा है माइनॉरिटीज और विमेन के राइट्स तुम ऑनर करोगे, तो क्यों नहीं उस वक्त कहा कि वी विल ऑनर इट, जैसे हमारी इंटरप्रिटेशन है। और एक हमारी इंटरप्रिटेशन है कि उनको घर से निकलना नहीं चाहिए। कह दो ना, इतने तुम ये हो, फ्रैंक हो, इतने तुम फेथफुल हो टू योर इंटरप्रिटेशन ऑफ इस्लाम का हो, क्यों नहीं कहा? तो ये जो सूरत हाल इस वक्त हम देख रहे हैं हिलाली साहब, इसमें जो एब्सोल्युटली नॉट का जिक्र आ रहा है कि जी हमारे प्राइम मिनिस्टर ने चूंकि एब्सोल्युटली नॉट कहा था, अब फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं कि इसलिए उसकी कीमत देनी पड़ रही है, हम पे प्रेशर आ रहा है, और नेटो का भी प्रेशर है, यूके का भी प्रेशर है, अमेरिका का भी प्रेशर है। तो इज दैट राइट? आप समझते हैं कि एब्सोल्युटली नॉट कहने से ये सब कुछ हो रहा है? आप देखिए जी, उन्होंने एब्सोल्युटली नॉट ये कहा था कि क्या तुम पाकिस्तान को फिर एक अमेरिकन अड्डा बनाना चाहते हो, बेस बनाना चाहते हो? उन्होंने कहा एब्सोल्युटली नॉट। और कुछ उन्होंने ये नहीं कहा। उन्होंने ये नहीं कहा कि इसका मतलब ये है कि हम उनके साथ जाके हथियार उठा के आपके खिलाफ लड़ेंगे। और बाकी उन्होंने वाज़ेह कर दिया है कि वी आर विद द वर्ल्ड कम्युनिटी, with the civilized nations of the world, और we expect them। और उन्होंने बार बार कहा है, इसीलिए तो ये अफगान डिप्टी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने उनको क्रिटिसाइज किया कि भाई ये मतलब क्या है इसका जब ये कहता है इंक्लूसिव। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि इमरान खान साहब जो हैं वो इनके भी सफीर बनना चाहते हैं, वेरी गुड। कश्मीर के तो सफीर हैं, अब इनके बनना चाहते हैं, वेरी गुड। मगर थोड़ा सा इनको समझाएं कि ये सिफारत मेरी उस वक्त होगी जब पीपल ऑफ पाकिस्तान आर विद मी, और दूसरी बात है आपके पॉलिसीज पे। और इस वक्त आपके जो पॉलिसीज हैं वो उस तरफ नहीं ले जा रहे हैं, दैट द वर्ल्ड कम्युनिटी वुड लाइक टू एंगेज विद यू। और अफसोस से कहना पड़ता है कि इनके फैसले से अफगान नेशन इज सफरिंग।
وہ 9 بلین جو غلط طریقے سے امریکنوں نے سیز کیا ہے وہ بھی نہیں واپس آ رہا ہے. آنا چاہیے, ان کے پیسے نہیں ہیں امریکنوں کے, انہوں نے پریشرائز اور لیوریج کے لیے کیا ہے. مگر یا خدا کے لیے, یو لیو ان دس ورلڈ, دس از دا ورلڈ, ڈونٹ کنجر اپ یور اون ورلڈ. یہ دنیا میں آ کے رہیں, اپنے لوگوں کی حالت دیکھیں. کیا وہ پھر آئیں گے ادھر لڑ لڑ کے ریٹل کریں گے فینس کو اور کہیں گے آنے دو. 7 لاکھ کے لیے تو $2 بلین ابھی سے سیٹ اسائڈ کیا گیا ہے. تو فار گاڈ سیک, مجھے تو حیرانگی اس پہ ہو رہی ہے کہ کتنا مشکل ہے یہ طالبان کو تھوڑے سے جسچر سے بتانا کہ وہ کوآپریشن اور کولیبوریشن کرنا چاہتے ہیں ود دی انٹرنیشنل کمیونٹی, جدھر سے ان کا کھانا آنا ہے. خود تو نہیں پیدا کر سکتے نا. ٹھیک بات. اچھا ہلال صاحب, یہ جو ابھی ہم نے دیکھا کہ جو UNGA آج سے شروع ہو گیا ہے اور اس میں پریزیڈنٹ بائیڈن نے اسپیچ بھی کر دی ہے, پریزیڈنٹ اردوان بھی وہاں پہ فزیکلی جا رہے ہیں. کیا پاکستان کے پرائم منسٹر صاحب کو وہاں پہ خود نہیں جانا چاہیے تھا, بجائے اس کے کہ ورچوئل اسپیچ کرنے کے وہاں پہ جاتے, وہاں پہ کچھ ڈپلومیسی کرتے, وہاں پہ لوگوں سے ملتے, پاکستان کا مقدمہ پیش کرتے؟ کیا جانا نہیں چاہیے تھا وہاں پہ؟ کس سے ملتے؟ اگر بائیڈن نہیں ملتا پھر نہیں, اس کے علاوہ لوگوں سے ملتے. نہیں, کس سے؟ پوتن کے ساتھ تو ان کی بات چیت ہوتی رہتی ہے. دیکھیں نا وہاں پہ جو ورلڈ لیڈرز آتے ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے ورلڈ لیڈرز وہاں پہ جو آتے ہیں. کس ہے جانسن کو ملنا بیکار ہے. جانسن سے ساتھ ابھی میرے خیال میں ہی میں بھی گوئنگ ٹو لندن. جانسن کے ساتھ تو بڑا لڑائی ہونا ہے. یہ جو جانسن ہے بورس UK والے, ہاں, اور دوسرا کس سے ملنا ہے؟ کیوں لڑائی کیوں ہونی ہے ان سے؟ یہ کرکٹ کے اوپر اور جنرل ایٹیٹیوڈ کے اوپر میرے خیال میں سنا یہ ہے کہ وہ خوش نہیں ہیں ان سے اور سیدھی بات کرنا چاہتے ہیں. کون خوش نہیں ہے؟ کرو, ہم لوگ خوش نہیں ہیں. ٹھیک ہے, تو مگر اگر ہم خوش ہیں تو اگر جا رہے ہیں تو ان سے مل لیں گے. اور سی سے تو بات ہوتی رہتی ہے, پوتن سے تو بات ہوئی ہے, بلکہ وہ فارن منسٹر جو چین کا SCO پہ آیا تھا ان کے ساتھ تو بڑی اچھی باتیں ہوئی ہیں. یو کین ٹیل کہ کیا کانفیڈنس ہے PM کا ود ہم, بڑی اچھی بات ہے. اور دوسرے لوگوں سے بات کیا ہے. کس سے وہ who is it that he should meet, جو آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں جانے سے ان کا بڑا نقصان ہو رہا ہے. میرے خیال میں لیکن ہلال صاحب ایک سب سے بڑا نقصان ہوتا اگر بائیڈن نہیں ملتا ان کو. ہاں اچھا, لیکن ایک چیز مجھے بتائیں کہ جو انٹرنیشنل ریلیشنز ہیں, آپ نے ساری زندگی یہی کام کیا ہے, اس میں کوئی زیرو سم گیم تو نہیں ہوتی نا, ادھر اور تو نہیں ہوتا. لیکن کیا یہ ضروری ہے کہ ہم امریکن کیمپ سے میں نے کہا کہ امریکن کیمپس کے بالکل ہٹ کے ہم چائنیز کیمپ میں چلے گئے ہیں, اس کی وجہ سے ہمیں اب اس طرح کے معاملات سفر کرنا پڑ رہا ہے, اس طرح کے مسائل فیس کرنے پڑ رہے ہیں, تو کیا یہ زیرو سم گیم کرنی چاہیے ہمیں؟ کیا آپ کے خیال میں ہم چائنیز کیمپ میں جو گئے ہیں خامخواہ گئے ہیں ان ریٹرن فار نتھنگ, اور ہم خامخواہ امریکنوں کو ناراض کر رہے ہیں؟ تو ابھی تک تو ہمیں کچھ بھی نہیں ملا. لائف لائن ٹو دا فیوچر چائنا ہے, آپ کا لائف لائن ٹو دا فیوچر چائنا ہے, سب سے بڑا پروجیکٹ چائنا ہے, سب سے بڑا فورن انویسٹر چائنا ہے. امریکہ کیا کیا ہے؟ دشمنی کی ہے, انڈیا کو لایا ہے افغانستان میں, انڈیا کو کانسولیٹس کے تھرو ہمارے پہ اٹیک کرنے کی اجازت دی ہے. کیا ہے امریکہ جو اس وقت ہمارے اور امریکہ کے یہ صحیح ہے؟ مگر پھر بھی that doesn't mean کہ جو ہمارا طلاق ہو رہا ہے وہ برا طلاق ہونا چاہیے. لیٹس پارٹ, اگر کرنا ہی ہے تو آن فرینڈلی ٹرمز, اور ہم چاہتے یہ ہیں ان کے ساتھ ٹریڈ ہمارا بہت بڑا ہے, ہم چاہتے ہیں وہ رہیں, مگر اس کا مطلب نہیں ہے کہ ایٹ اینی کاسٹ. اور اس کا سرٹنلی مطلب یہ نہیں ہے کہ چین سے آپ پیچھے ہٹ جائیں. لیکن ہلالی صاحب آپ نے پچھلے دنوں میں ٹویٹ کیا تھا کہ سی پیک جو ہے وہ تو سلو ڈاؤن ہو رہا ہے. یہ بیڈ شو, میں نے تو سنا تھا ہو رہا ہے, اس لیے میں نے ٹویٹ کیا تھا. اور
ایک آدمی آیا ہے, وہ کیا کہتے ہیں, somebody is to look after that, کچھ انہوں نے چینجز کیے ہیں, اور پھر ڈینائل آیا کہ نہیں ہو رہا ہے, پروگریس ہو رہی ہے, ویری گڈ, آپ اور میں دونوں خوش ہیں کہ اگر یہ صحیح ہے. مگر اگر کچھ برا نیوز آتا ہے تو میرے خیال میں آپ اور میں وہی کریں گے جو سب کہتے ہیں کہ بھائی یہ صحیح ہے کہ نہیں بتاؤ, اور اگر صحیح ہے تو بہت برا نیوز ہے. چلیں اس پہ بات ہوتی رہے گی. ویسے صاحب کا بہت بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم جی. انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا. بہت شکریہ جی. یہ تھے آغا ظفر ہلالی صاحب, اور تھوڑا سا ہماری لائن میں مسائل ہوئے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ آل از ویل دیٹ اینڈز ویل, تو اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ اس سے ہم نے تھوڑا سا ریکور کر لیا. بہت بہت شکریہ آپ کا. انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا, اور آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں, میرا فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں, مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم و تمہائے کھینچ رہا, تو دانی حساب کم ویش رہا. مجھے اسراق ثنا کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.